आप ये देखें कि आप ठीक हैं। हमारे बुजुर्गों को सारे लोग तारीफें करने वाले नहीं मिले, रोड़े मारने वाले भी बड़े मिले। और कुरान मजीद की आयत मैंने तिलावत की शुरू में, अल्लाह फरमाते हैं युजाहिदूना फी सबीलिल्लाह, वो लोग अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं। फिर सारे लोग उन्हें अच्छा नहीं कहते, बाज बुरा भी कहते हैं, लेकिन वला यखाफूना लौमत लाइम, वो किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह, वो परवाह ही नहीं करते, वो अपना काम करते हैं, वो परवाह ही नहीं करते। ज़ालिका फज़लुल्लाह, ये उन पर अल्लाह का फजल है। यूतीही मन यशा, और ये फजल रब जिसे चाहता है अदा करता है। मैं आपको सादी बात सुनाता हूँ, मैं बस समेटने लगा हूँ, आप तवज्जो करेंगे। हमारे ना शेख अबू दाऊद मोहम्मद सादिक साहब रहमतुल्लाह, हाजी साहब हम कहते थे उनको, वो जा रहे थे बाजार में, भरा बाजार है, गुजर रहे हैं, तो एक लड़की को देखा, बच्ची को, बहन को, बेटी को, वो ना नंगे सर जा रही है, बेपर्दा है। तो हज़रत साहब का चेहरा इधर ही है, अस्सलाम वालेकुम पुत्र मुसलमाना दे धीए पर्दा कर। उसने बड़े सख्त लहजे में कहा, बाबा जा अपना काम कर। तो हज़रत हंस पड़े, परवाह नहीं है ना मलामत की, हंस पड़े। वो कहने लगी, बाबा जा अपना काम कर। हंस के फरमान लगे, पुत्र मेरा है ही काम में, मैं काम नहीं लगा, मेरा ना यो ही काम में लोगों को ना बताना ये ठीक है और ये, तो मैं काम नहीं लगा। अल्लाह ताला ने दिल फेरने होते हैं। उस खातून को ऐसा एहसास हुआ कि उसने उसी वक्त दुपट्टा उठा के अपने चेहरे पे भी रख लिया और अपने सर को भी ढांप लिया। अगर आप कहेंगे ना कि पहले मुझे लोग अच्छा कहें तो फिर मैं चलूंगा, ये तो बात ही ठीक नहीं है। आपको अपना, मैंने कहा अपने ज़मीर से पूछ लें आपका रास्ता ठीक है, और फिर सफर को शुरू कर दें। रास्ते में बड़े लोग आएंगे, तायीद भी करेंगे, तनकीद भी करेंगे। मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा है, जिसकी आप बात मान लेते हैं वो आपके हक में है, और जिससे आप थोड़ा सा कहते हैं कि यार चलो मसरूफ हूँ, थोड़ी माफ़ी दे दें, वो नाराज़ है। आप अगर लोगों के तरीके के मुताबिक आप लोगों की तायीद और तनकीद से चलेंगे तो चंद कदम नहीं चलेंगे। आप अपनी ज़िंदगी में खुद तरजीहात का तयन करें कि दरअसल हमने कर, और काम कोई ज़रूर करें। खाली बैठ के बातें करना, खाली बैठ के कहानियाँ सुनाना, तबसरे करना, तज्ज़िये पेश करना, ये काहिल लोगों का काम है। काम करें, जद्दोजहद करें। देखो सही बुखारी में मौजूद है, एक खातून मस्जिद नबवी शरीफ सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में झाड़ू देती थी, झाड़ू। तो सहाबा कहते हैं रात को इंतकाल हो गया, हमने सोचा हुजूर को तकलीफ होगी, तला ना दी और उसकी तदफीन कर दी। सारा कुछ जानने वाले महबूब सुबह गुजरे कब्र के पास से, तो सारा कुछ जानने वाले करीम फरमाने लगे, मुझे इत्तला क्यों नहीं दी? या रसूलल्लाह आपकी तकलीफ के पेश नज़र, तो चूंकि ये कोई ड्यूटी तो करती थी ना, काम तो करती थी ना, मस्जिद में झाड़ू देती थी, तो महबूब ने कब्र पे खड़े होकर फरमाया, बनाओ सफ़े, मैं दोबारा जनाजा पढ़ाऊंगा। बनाओ सफ़े। अगरचे दूसरा जनाजा तब जायज़ होता है अगर वारसों ने न पढ़ा हो, तो फिर दूसरा जनाजा पढ़ा जा सकता है। तो हुजूर तो खुद वारस है ना सारी उम्मत के, और शारे हैं, इख्तियार रखते, लिहाजा अल्लाह के महबूब ने फरमाया कब्र पे दोबारा जनाजा। कोई काम करना चाहिए, कोई ड्यूटी करनी चाहिए। हमने ज़िंदगी में ना अपने लिए कुछ तय करना चाहिए, फिर चल पड़ना चाहिए। सारी उम्र गुजर जाती है, हम फैसला ही नहीं करते कि हमने करना क्या है। कुछ तायुन हो, कुछ काम हो, कुछ खिदमत हो। ये जो मजहबी दीनी इदारे हैं ना, इन इदारों ने हमें बड़ा कुछ दिया है। यहाँ बड़ी कमज़ोरियाँ हैं, सारे हम इंसान हैं, तो यहाँ भी बड़ी कमज़ोरियाँ हैं। लेकिन आप ये देखें कि हुकूमत सरकारी इदारों पर, तालीमी इदारों पर खर्च कितना करती है, और जवाब में ये है कि यहाँ भी 2 सीटें खाली हैं, वहाँ भी 2 सीटें खाली हैं, बंदे ही नहीं मिल रहे फ़न के। और ये मदारस हैं, कोई मस्जिद आपको ऐसी नहीं मिलेगी कि जुमा इसलिए नहीं हुआ कि जुमा पढ़ाने वाला कोई नहीं मिला। तो रमज़ान शरीफ के अंदर हाफिज ज़्यादा होते हैं, मस्जिदें थोड़ी होती हैं। ये खिदमात हैं मदारस की। मदारस ने आपकी ज़रूरत से ज़्यादा आपको लोग तैयार करके दिए, लेकिन हमारा मदारस के साथ जो रवैया है वो बड़ा मतलब अजीब सा है। हमें थोड़ी सी ना, और मैं अक्सर ये कहा करता हूँ, एक जगह पे मैं हाजिर था तो एक साहब तकवा बयान कर रहे थे, जी मैं नहीं जी कभी मदरसे के बच्चों की, हालांकि मैं जिम्मेदार, मैं कभी रोटी चखी भी नहीं मदरसे, वो बच्चे जाने मैंने कभी चखी भी नहीं। मैं क्या जी हुण तुसीं तकवा बदल लो, हुण वही खाया करो जिहड़ी बाल खांदे ने।
تاکہ تو پتہ لگے بیچارے کی کھانے میں. وہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ بچوں مدارس کے بچے، یہ میں نے تو اپنے مدرسے میں کہا ہے کہ ان کو 15 دن کے بعد برگر بھی کھلایا کرو. آپ کیوں گھٹن پیدا کرتے ہیں؟ کیا باقی سب کے لیے جائز ہے تو ان کے لیے ناجائز ہے؟ کیوں نہیں یہ کھا سکتے؟ ان کی خودی اسی طرح بیدار ہونی چاہیے جس طرح باقیوں کی ہے. اور میں بڑے دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ تھوڑے وقتوں میں آپ دیکھیں گے آنے والے وقت میں زیادہ ایم فل، زیادہ پی ایچ ڈی بچے مدرسوں کے ہوا کریں گے. ہاں اور تم دیکھو گے یہی چراغ جلے گا تو روشنی ہوگی. یہ تمہیں انقلاب برپا کر کے دیں گے، یہی تمہیں وہ ساری ڈھارس بدھائیں گے جو تمہارے بڑے بڑے سرکاری خرچوں کے ساتھ ممکن نہیں ہو پا رہی. ہر ایک کو جواب، ہر بندے کو. ملا رومی فرماتے ہیں کہ گھوڑے اور گدھے کی بحث ہو گئی تھی. گھوڑا کہتا تھا آسمان کا رنگ نیلا ہے، تو گدھا کہتا تھا نہیں کالا ہے. جب بحث طول پکڑ گئی تو بادشاہ کے پاس، شیر کے پاس فیصلہ چلا گیا. گھوڑے نے جا کے کہا بادشاہ سلامت یہ بتائیں آسمان کا رنگ کیا ہے؟ اس نے کہا نیلا. کہنے لگا میں بھی کہتا ہوں پر یہ گدھا مانتا ہی نہیں، یہ مجھ سے صبح سے بحث کر رہا ہے. تو شیر کہنے لگا کہ بھئی گدھے تیرا کیا خیال ہے؟ کہنے لگا جی میں تو صبح سے کہہ رہا ہوں کالا ہے. بادشاہ نے فیصلہ سنایا. کہنے لگے گھوڑے کی بات بھی ٹھیک ہے، رنگ آسمان کا نیلا ہی ہے پر گھوڑے کو عمر قید کی سزا بھی ہے. گھوڑا کہنے لگا جی یہ کیسا آپ کا انصاف ہے کہ بات بھی میری ٹھیک ہے اور سزا بھی مجھے ہی ہے. تو کہنے لگا سزا اس بات کی نہیں کہ تیری بات غلط ہے یا ٹھیک ہے، سزا اس بات کی ہے کہ تو نے گدھے سے ہی بحث شروع کر دی ہے. تو بڑا ہی بے وقوف ہے، کبھی کسی نے گدھوں سے بھی بحث کی ہے؟ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. یعنی ہر بندے سے بحث کرے بندہ، اپنا وقت ضائع کرے، اپنے قیمتی اوقات کار ادھر ادھر بندہ لگا دے. تو ہمارے بزرگوں نے یہ کام کیا. جسٹس امیر علی نے ایک جگہ پہ داتا صاحب کے حالات میں لکھا ہے کہ یہ جو بھاٹی دروازہ ہے، داتا صاحب کے بعض عقیدت مندوں نے اس کا نام اجمیری دروازہ رکھ دیا تھا. تو بھٹی قوم لڑنے آ گئی. راجہ جے سنگھ اس وقت لاہور کا حکمران تھا، وہ بھی آگے تھا کہ جی کیوں آپ نے نام رکھا؟ ہمارے ہاں یہ بڑا مسئلہ نہیں، محلے کا نام میرے نام پہ ہو جائے، گلی کا نام میرے نام پہ ہو جائے، بھئی اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ بادشاہ پھٹیاں لگاتے ہیں، اگلی حکومت آتی ہے وہ اتار کے اپنی لگا لیتی ہے، اس سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ یہ تو نفس کو تھوڑی دیر راضی کرنے والی بات. عصر کے بعد داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھ کے باہر تشریف لائے تو بڑی بحث، اپنے بھی بیگانے بھی. وہ کہنے لگے ہم نے بدلنے نہیں دینا، بھٹی قوم کے لوگ ابھی مسلمان نہیں. کہنے لگے جی جب ہم آباد ہیں تو نام بھی ہمارا ہونا چاہیے. داتا صاحب نے نا بڑے تحمل سے بات سنی اور مسکرائے. ہاں مسکرائے، اور مسکرا کے اپنے عقیدت مندوں سے کہنے لگے عجیب بندے ہو، اور خدا کے بندوں کبھی پھٹیاں بدلنے سے بھی انقلاب آیا ہے، کبھی تختیوں پہ نام لکھوانے سے بھی انقلاب. اگر انقلاب لانا ہے تو ان غیر مسلموں کے دل بدلو، انہیں رسول پاک کا غلام بناؤ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمایا جاؤ بھائی آباد تم ہو تو دروازے پر حق بھی تمہارا ہی ہے، بھاٹی دروازہ ہی نام رہے گا. داتا صاحب نے فیصلہ سنا دیا، اندر چلے گئے. عقیدت مند تھوڑے پریشان تھے کہ ہم تو جناب تیار تھے اور یہ بزرگوں نے کیا فیصلہ سنایا. اگلی صبح جب لوگ سارے ابھی پوری طرح بیدار نہیں ہوئے تھے کہ راجہ جے سنگھ بھٹی قوم کے 150 آدمی سمیت آیا. کہنے لگے حضور پہلے دین سنا تھا، آپ کو مل کے دین دیکھا ہے. ہم دور تھے تو بات اور تھی، قریب آئے ہیں تو رنگ اور ہے. آپ مہربانی کریں ہمیں کلمہ پڑھائیں، ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں. الجھاؤ نہ پیدا کریں، اپنا کام کریں. اور ایک بات آخر میں اور آپ سے عرض کرنی ہے، کچھ لوگ تنقید بھی کرتے ہیں، اور تنقید ہمارے ملک میں تو باقاعدہ پروموٹ کی جاتی ہے. یعنی کوئی بندہ اگر وہ اس کا لہجہ بدتمیزی والا جتنا زیادہ وہ اس کا لہجہ اس طرح کا ہے، وہ کسی کو معاف نہیں کرتا، نہ کسی اللہ والے کو، نہ اس کو اتنا ہی زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے. یہ مزاج ہے. یہ جی کوئی نوکھی بات تو کر رہا ہے نا، یہ بعض جگہوں پہ طبیعت بنا دی گئی ہے. دیکھو اگر آپ ٹھیک ہیں، آپ کا ضمیر مطمئن ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ صحیح راستے پہ ہیں، پھر لوگوں کی شاباشی سے سفر تیز نہیں کرنا چاہیے اور لوگوں کی تنقید سے سفر روکنا نہیں چاہیے. اگر آپ ٹھیک ہیں، آپ نے جس راہ کا تعین کیا ہے وہ اخلاص والی ہے. لوگ تو آپ اگر سفر کرتے ہیں تو کئی دفعہ آپ کے ساتھ قافلے ہوتے ہیں اور کئی دفعہ کوئی راستہ بتانے والا بھی نہیں ملتا.